हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं फैसल, मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया से। आज दोस्तों मैं आपके सामने हूं एक और टॉपिक के साथ। और टॉपिक है दोस्तों, जो क्या जैसा कि आपको मालूम है कि पाकिस्तान में इस वक्त काफ़ी ज़्यादा सिचुएशन जो फाइनेंशियल क्राइसिस में है और पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है। और पाकिस्तान की जो है नेगोशिएशन चल रही हैं वो IMF के साथ। तो उसकी वजह से जो है वो काफ़ी पैनिक नज़र आता है और लोगों में जो काफ़ी अनसर्टेनिटी है कि क्या होगा और हालात कैसे होंगे। और एक पैनिक सा नज़र आता है जो कि शायद इतना ज़्यादा ना हो पब्लिक के अंदर, लेकिन मीडिया में स्पेशली जो पाकिस्तानी मीडिया है वो जिस तरीके से पोर्ट्रे करता है चीज़ों को, शायद उस वजह से होगा। तो मैंने सोचा कि मैं इसके बारे में थोड़ी सी बात करूं। तो आइए इसको ज़रा देखते हैं, डिस्कस करते हैं कि एक्चुअली जो है वो मीडिया जो बता रहा होता है कि जी पेट्रोल नहीं मिलेगा, पेट्रोल नहीं मिल रहा और पता नहीं जो है आटा और दालें और चीनी इस तरह की चीज़ों की किल्लत हो जाएगी या हो रही है, ये चीज़ें बहुत महंगी हैं, कोई तूफ़ान बर्पा किया जाता है। तो देखें, कोई भी चीज़ कहीं नहीं जा रही है। जो चीज़ें हैं पाकिस्तान में वो पाकिस्तान में ही हैं और पाकिस्तान प्रोड्यूस करता है, वीट भी और दालें भी और सारी खाने पीने की चीज़ें भी। और आप देखते हैं कि वो लोगों को कहीं ना कहीं चीज़ों का एक्सेस हो रहा होता है और पूरी दुनिया में चीज़ें महंगी हैं। इसी तरह पाकिस्तान में भी महंगी होंगी, लेकिन मेरा मकसद वीडियो बनाने का यही है कि वो आपको ये बताया जाए कि एज ए नेशन और एज एन इंडिविजुअल यू हैव टू बी कॉन्फिडेंट। आपको कॉन्फिडेंट होना चाहिए। मुस्लिम हमें ज़्यादा जो है ना वो कॉन्फिडेंट होना चाहिए, क्योंकि अगर हम आपको, मैं ज़्यादा ही देखता हूँ कि जो एनालिस्ट हैं मीडिया के ऊपर और जब वो लोगों से भी बात करते हैं तो वो आप फ़ौरन से जो है ना वो कंपैरिजन बहुत ज़्यादा करते हैं। एक तो पॉलिटिकल डिस्कशन बहुत ज़्यादा होती है और उसके अलावा कंपैरिजन बहुत ज़्यादा किया जाता है कि जी कभी अफ्रीका के साथ, कभी दूसरे कंट्रीज़ के साथ, कि फ़लाने मुल्क में भी से भी ये बुरा हो गया, फ़लाने मुल्क से भी बुरा हो गया, या कभी वेस्ट के साथ, जो कि बहुत गलत चीज़ है। हर मुल्क की, हर कंट्री की अपनी डायनामिक्स होती हैं, उसकी अपनी स्ट्रेंथ होती है, उसकी अपनी वीकनेसेस होती हैं। लेकिन जहाँ तक अगर आप पाकिस्तान को देखेंगे दोस्तों, तो पाकिस्तान इस वक्त भी दुनिया के जो बहुत ज़्यादा गरीब मुल्क हैं उनमें नहीं आता। पाकिस्तान जो है वो अभी तक तकरीबन जो है ना वो ठीक ठाक कंट्रीज़ के अंदर है। जहाँ तक ये डिफ़ॉल्ट वगैरह का मामला है, वो गवर्नमेंट की एक जो पॉलिसीज़ हैं वो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की वजह से शार्प जो है ना वो उसके अंदर डिक्लाइन हुआ है रिज़र्व के अंदर, जो कि उसका आम बंदे से कोई लेना देना होना नहीं चाहिए। और उससे ये है कि हमें डेफिनेटली वो जो लोग हैं, वो एक्सपर्ट हैं, वो जो काम कर रहे होंगे, वो चीज़ को संभाल लेंगे। और बहुत सारे मुल्कों के साथ ऐसा हुआ है कि वो डिफ़ॉल्ट के करीब चले गए, या वो फाइनेंशियली काफ़ी उनके रिज़र्व कम हो गए, या वो उनकी सिचुएशन काफ़ी ख़राब हो गई, एंड देन फिर आप रिकवर कर जाते हैं, फिर नॉर्मल लाइफ चलती रहती है। लेकिन आप ये एक्सपेक्ट नहीं करेंगे कि एकदम से जो है लाइफ बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हो जाएगी और एकदम से सारे लोग रिच हो जाएंगे और अमीर हो जाएंगे और सबके पास एक खुला पैसा होगा। ऐसा कभी भी नहीं होता है जब तक कोई भी इंडिविजुअल और एज ए नेशन मिल के काम नहीं किया जाता। गवर्नमेंट और लोगों को मिल के काम करना पड़ता है बहुत सारे सालों तक, तब जाके कुछ चीज़ें बेहतर होती हैं और मुल्क में बेहतरी आती है। लेकिन फिर भी जो है ना वो आपको ज़िंदगी से रोज़ाना लड़ना पड़ता है। तो मैं आपको एक पिक्चर दिखाना चाह रहा हूँ कि क्योंकि मैं एक डेवलप कंट्री में भी आपको रोज़ाना मेहनत करनी पड़ती है, काम करना पड़ता है, और तभी आपकी ज़िंदगी आगे चलती है। और चाहे वो कोई भी मुल्क हो दुनिया का, तो ऐसा नहीं है कि आप समझें कि जी जो अगर दूसरे कंट्रीज़ हैं, जो वेस्टर्न कंट्रीज़ है, वहाँ पे हर चीज़ जो है वो बड़ी आसानी से हर चीज़ अवेलेबल है, ऐसा नहीं होता। और इसका एक और एंगल भी है कि जब आप ऐसी डिस्कशंस करते हैं और हर वक्त ही पॉलिटिक्स को डिस्कस करते हैं और पब्लिक भी पॉलिटिक्स को डिस्कस करती है, तो वो एक्चुअल काम से हट जाती है और उनका सिर्फ यही हो जाता है कि बस वो बातें और डिस्कशन करते रहते हैं। लेकिन जो एक्चुअल लाइफ जो जिस तरीके से इम्प्रूव हो सकती है, उनकी पर्सनल, उनकी फैमिली लाइफ, तो वो और कंट्री की वो चीज़ें इम्प्रूव कर नहीं होती, वो सिर्फ डिस्कशन ही कर रहे होते हैं। तो ये मेरे ख्याल से मैंने नोटिस किया कि पाकिस्तान में ये बहुत हो रहा है कि एनालिस्ट को इतना ज़्यादा सिर्फ ओवर एंड ओवर अगेन वो सेम बातें करने का शौक़ है और वो सेम बातें रिपीट करके चलाते रहते हैं और वो उस पर वीडियोज़ भी बनाते रहते हैं। भाई सबको मालूम है कि क्या प्रॉब्लम्स हैं और क्या उनका सलूशन है। लेकिन हमें ये देखना है कि अभी तक पाकिस्तान में जो, अगर आप कंपैरिजन करें, तो अगर आप रिसर्च करके चेक करेंगे तो आउट ऑफ 1000 पीपल इन साउथ एशिया, पाकिस्तान में 1000 में से 55 लोगों के पास अपनी गाड़ियाँ हैं।
اور اگر اس کو آپ دیکھیں کہ جو بھارت اور بنگلہ دیش ہے، تو بھارت میں وہ 45 یا 42 لوگوں کے پاس ہیں 1000 لوگوں میں سے، اور بنگلہ دیش میں وہ بہت کم ہے، تقریباً 22 لوگوں کے پاس۔ تو یہ اس لیے میں نے چھوٹا سا کمپیریزن کیا کہ یہ بہت زیادہ کمپیریزن ہر چیز میں نہیں کرنا چاہیے دوسرے ملکوں کے ساتھ، مگر آپ دیکھیں کہ پاکستان کی جو سچویشن ہے اس وقت برے حالات میں بھی آس پاس کے ملکوں سے بہتر ہے، لیکن ایک شارٹ ٹائم میں کوئی کرائسس ہوتے ہیں، کوئی پرابلمز ہوتے ہیں، لیکن اس کو کانفیڈنس کے ساتھ آپ نیشن جب ڈیل کرتی ہے اور انڈیویجول جب اپنے معاملات کو ڈیل کرتا ہے تو وہ چیزیں ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ لیکن یہ جو رویہ اور جو طریقہ کار ہے یہ ٹھیک نہیں ہے کہ آپ اپنے ملک کو قرض کریں یا ہر وقت اپنی گورنمنٹ کو قرض کریں یا اپنے حالات کو قرض کریں اور اپنے جو ہے نا بارے میں نیگیٹو باتیں کریں۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ اس سے برا امپیکٹ یہ ہوتا ہے کہ آپ کا سیلف کانفیڈنس جو ہے وہ لو ہو جاتا ہے۔ تو دوسری دنیا یا دوسرا میڈیا جب آپ کو وہ ایسے باتیں کرتے ہوئے دیکھے گا یا سنے گا تو وہ آپ کا صرف مذاق ہی بنے گا، اس سے زیادہ آپ کی کوئی آپ کو ایڈمریشن تو نہیں ملے گی اس سے۔ تو اس لیے میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان چیزوں کو اوائڈ کریں، اور جہاں تک ڈیفالٹ کا تعلق ہے، اگر ڈیفالٹ ہو بھی جائے گا تو وہ کیا ہے کہ اگر جیسے سری لنکا نے ڈیفالٹ کر دیا، لیکن وہاں پہ ابھی بھی لوگ جو اپنا زندگی تو گزار رہے ہیں، جو بھی ان کی بیسک ہیں وہاں پہ اپنے آپ نے کوئی یہ تو نہیں سنا کہ وہاں پہ لوگ کوئی فاقے کر رہے ہیں۔ ایک ٹرمینالوجیز نکالی گئی ہیں ایک جو ہے نا اکانومسٹ کی طرف سے، اور وہ اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ سارے کے سارے اگر پاکستان ڈیفالٹ کرے گا تو سارے لوگ زمین پہ گر جائیں گے۔ آپ کی اپنی لائف ہے اور آپ کے پاس اپورچونیٹیز ہوتی ہیں۔ آپ اسپیشلی اپنی پازیٹیو چیزوں کو دیکھیں، اور اسٹرینتھ کو دیکھیں کہ پاکستان کے اندر کتنی زیادہ اپورچونیٹیز بھی ہیں، اتنی پاپولیشن ہے، ان کی ضروریات ہیں، تو آپ ان چیزوں کو فائدہ اٹھا سکتے ہیں پازیٹیولی کہ اگر آپ کوئی بھی چھوٹا موٹا بزنس اگر آپ سٹارٹ کرتے ہیں تو اس کو آپ کم ریٹ کے اوپر اچھی سروس یا اچھی پروڈکٹ دیں گے تو آپ اچھے پیسے بھی کما سکتے ہیں۔ جہاں پہ اتنی زیادہ ضرورت ہوگی تو آپ سے لوگ کیا، اگر آپ تھوڑا سا پروفٹ مارجن کم رکھ کے کوئی پروڈکٹ دیں گے لوگوں کو، کیا وہ نہیں خریدیں گے؟ ڈیفینیٹلی خریدیں گے اگر وہاں پہ ایک نیڈ ہے۔ تو یہاں جیسے آسٹریلیا جیسے کنٹری میں تو یہ چیزیں کمپٹیشن بہت مشکل ہوتا ہے، کیونکہ ہر کوئی پروفیشنل ہے، ہر کمپنی پروفیشنل ہے، انڈیویجول بھی پروفیشنل ہے، تو کمپٹیٹیو مارکیٹ ہے اور اس میں مقابلہ کرنا، نئے بزنس سٹارٹ کرنا بہت مشکل ہوتا ہے دوستو۔ پاکستان جیسے کنٹری کے اندر بزنس کرنا بہت آسان ہے اور آپ کو کوئی ایسی سچ اوبلیگیشن نہیں ہے۔ یہاں پہ تو آپ کو پراپر رجسٹریشن اینڈ فارمیلٹیز پوری کرنی پڑتی ہیں، اور پھر اس کے علاوہ پورا ٹیکس کا ایک سسٹم ہے۔ پاکستان میں تو آپ کوئی کام کرتے ہیں ایسے آپ کو ٹیکس بھی نہیں پے کر رہے ہوتے۔ تو یہ کافی جو آسانیاں ہیں وہ اس سے یہ ہے کہ پاکستان کو فائدہ بھی آپ اٹھا سکتے ہیں دوسری۔ جی تو دوستو دوسرا اینگل جو ہے وہ یہ ہے کہ ابھی آپ نے وہ ویڈیو ایک وائرل ہو رہی ہے، وہ میڈیا پہ موجود ہے یوٹیوب پر بھی، کہ جو لاہور ڈی ایچ فیز 6 کے اندر ٹم ہارٹن جو کینیڈین کوئی چین ہے کافی شاپس کی، اس کا کوئی اوپننگ ہوئی اور وہاں پہ ایک جو ہے نا لمبی کیو نظر آئی، لوگوں کو ویٹ کر رہے ہیں۔ تو یہاں سے یہ دیکھ کے نظر آتا ہے کہ وہاں پہ وہ یعنی کہ سینکڑوں لوگ کھڑے ہوئے ہیں۔ تو پاکستان لوگوں کے پاس پیسہ بھی ہے لیکن اور حالات اچھے بھی ہیں، لیکن جو لوگ سارے تو وہ چور نہیں ہیں جو لوٹ کے تو نہیں لائے کسی کا پیسہ۔ اگر وہ 500-600 روپے کی کافی خرید رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی وہ کوئی نہ کوئی کام کرتے ہوں گے، وہ سارے کرمنلز تو نہیں ہیں۔ تو وہ بھی پاکستان کی پاپولیشن ہے، اور تو آپ کی اپنے اوپر ہے کہ آپ اپنے اکانومی کو، اپنے فائنینس کو کیسے مینیج کرتے ہیں۔ دوسرا یہ کہ آپ یہ دیکھیں کہ اگر آپ جاب کے چکر میں رہیں گے ہر وقت، تو جاب کے چکر میں پوری دنیا میں جو بھی لوگ جاب کے چکر میں صرف پھنسے رہتے ہیں وہ مشکلات کا شکار رہتے ہیں۔ کبھی بھی وہ ایک نیکسٹ لیول پہ اس طریقے سے نہیں جا سکتے کہ ہر چیز کو ان کو فراوانی کے ساتھ اویلیبل ہو۔ یہ پوری دنیا میں آپ کہیں بھی آپ جاب کریں گے، آپ کو ڈیفینیٹلی کوشش کرنی پڑتی ہے، ایکسٹرا انکم کمانے کے ذرائع تلاش کرنے پڑتے ہیں، اور آپ کے آس پاس وہ موجود ہوتے ہیں۔ تو اکثر لوگ ایسا کرتے ہیں کہ اس سے فرار حاصل کرنے کے لیے وہ گورنمنٹ کو، اپنے حالات کو ذمہ دار ٹھہرا کے اور بس ایک دم سے وکٹم بن جاتے ہیں کہ جی ہم کیونکہ سوسائٹی ہماری ایسی ہے، گورنمنٹ ایسی ہے، ملک ایسا ہے، اکانومی ایسی ہے، تو اس وجہ سے ہمارے یہ حالات ہیں۔ حالانکہ آپ کے اپنے جو ہے وہ ایفرٹ اس میں کافی کم ہوتی ہے، اور آپ صرف ایک جاب کے ساتھ سٹک ہو جاتے ہیں، اور اگر آپ کی جاب چلی جائے تو آپ بالکل زمین پر آ جاتے ہیں۔ تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ آپ کو اپنی طرف سے اپنی کوشش کرتے رہنا چاہیے، اور آپ کسی اور ملک کو بھی نہ دیکھیں، نہ گورنمنٹ کو دیکھیں، نہ کسی اور اپنے کزن وزن کو دیکھیں یا کسی دوست کو دیکھیں۔ آپ نے اپنی زندگی کے ذمہ دار آپ خود ہیں، اس کا کنٹرول لیں، اس کی رسپانسبلٹی لیں، اور اس کو فکس کرنے کی خود کوشش کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ چند سالوں کے اندر آپ کی زندگی میں بہتری آئے گی، تبدیلی آئے گی، اور آپ اس کو اٹینشن پے کریں گے۔
लेकिन अक्सर मैंने भी नोटिस किया और आपने भी नोटिस किया होगा कि लोग सालों साल तक अपने मसाइल का और फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स का रोते रहते हैं, लेकिन वो उसका हल तलाश करने के लिए उसका हल तलाश करने के लिए तैयार नहीं होते। तो इस वजह से वो फिर क्या है कि वो ऐसे ही हालात उनके ऐसे हालात वैसे उनके रहते हैं, बदलते नहीं हैं। तो एक तो ये एंगल हो गया, और दूसरा ये कि इतना ज़्यादा डेस्परेशन शो करना, यानी कि पैसों के लिए और फाइनेंसिस के लिए, ये ज़्यादातर पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा एक गलत किस्म का ट्रेंड है। पूरी दुनिया में है, लेकिन पाकिस्तान में, क्योंकि मैं पाकिस्तान में पला बढ़ा हूँ, पाकिस्तान की बात कर रहे हैं, तो ये जो ट्रेंड है इतना डेस्परेट होने का कि जी एकदम से सब ने अमीर होना है और एकदम से सब ने बहुत ज़्यादा पैसे चाहिए, लेकिन एक्चुअल काम करने के जब उनको कहा जाए या प्लान बताया जाए या कोई स्ट्रेटजी बनाने का कहा जाए, तो वो उसमें बिल्कुल आगे पीछे हो जाते हैं और उसको सुनने के लिए तैयार नहीं होते हैं कि हम जो है ना, हमें सब कुछ एकदम मिल जाए, क्योंकि हम जो है ना वो इस मॉडर्न एज में रह रहे हैं, तो हम डिज़र्व करते हैं कि मेरे पास एक अच्छी गाड़ी हो, एक अच्छा घर हो, और मेरे पास पैसे होने चाहिए और एक ज़बरदस्त जॉब होनी चाहिए। और ये अदरवाइज़ ये मुल्क जो है ना बकवास है, और मैं तो ये हूँ और वो एक्चुअली उनके पास स्किल कोई नहीं होती, सिर्फ या ग्रेजुएशन या मास्टर की डिग्री होती है, लेकिन एक्सपर्टीज़ कोई नहीं होती, और वो उसको इम्प्रूव करने के लिए कभी तैयार नहीं होते और अपने आप को वैल्यूएट सही नहीं करते कभी भी कि यार मेरी एक्चुअली अगर मेरे जैसा बंदा मेरी कंपनी में ही अगर मेरे पास आए, जिसके पास मेरे जैसे स्किल हों, तो मैं उसको कितने पैसे ऑफर करूँगा। तो उस वक़्त आप रियलाइज़ करेंगे कि अगर आप एज़ अ बिज़नेस पर्सन और कंपनी के मालिक के तौर पे सोचें, अगर आप जैसा बंदा उनके पास जाए तो आप उसको कितने पैसे ऑफ़र करेंगे। तो आपको उतने ही पैसे ऑफ़र अपने आप को खुद करेंगे जितने कि आप इस वक़्त कमा रहे होंगे। तो इसलिए दोस्तों, एक तो ये एंगल है कि आप अपनी स्किल्स को इम्प्रूव करें और अपने जो है ना अपने स्ट्रैटेजी बनाएं कि आप किस तरीके से डिफरेंट स्ट्रीम्स ऑफ इनकम क्रिएट कर सकते हैं और अपनी फाइनेंशियल पोजीशन को इम्प्रूव कर सकते हैं, और अपॉर्चुनिटीज़ आपके आसपास बहुत ज़्यादा होंगी। और जब आप इस चीज़ पे सोचेंगे, काम करेंगे, एक्सपर्ट्स को सुनेंगे, आपको वो चीज़ें मिल जाएंगी और रास्ता नज़र आ जाएगा, और वो आप भी जाके टिम हॉर्टन्स जो है वो, या किसी भी बड़े ब्रांड के जो कॉफ़ी शॉप है या कोई रेस्टोरेंट है, उसके आप लाइन में खड़े हो सकते हैं और आप इंजॉय कर सकते हैं अपनी ज़िंदगी को। लेकिन हर चीज़ के लिए थोड़ा बहुत टाइम लगता है और प्लानिंग लगती है और मेहनत होती है। पूरी दुनिया में ऐसे है, यहाँ पे भी कोई किसी को फ्री में खाना नहीं खिलाता ऑस्ट्रेलिया में, और कोई ऐसे खड़े खड़े आपको पैसे नहीं दे देता। तो पूरी दुनिया में कहीं भी आप रहें, आपको जो काम करने वाले लोग हैं, जो मेहनत करने वाले लोग हैं, उनको सबको सलाम होता है। तो वो पाकिस्तान में भी उनको सलाम है और यहाँ पे भी सलाम है। लेकिन अगर आप बिल्कुल कहें कि जी मुझे बैठ के कोई हेल्प करे और मुझे जो है ना वो आप विक्टिम बनेंगे, फिर आपकी पूरी ज़िंदगी इसी तरह स्ट्रगल में गुजरेगी, जैसे अगर आप जो लोग ऐसे परेशान हैं और जो करना चाह रहे हैं, जो कंप्लेंट सिर्फ कर रहे हैं। तो एक तो ये एंगल हो गया। दूसरा एंगल ये है कि दोस्तों, बीइंग अ मुस्लिम, मैं जब उसको एनालाइज़ करता हूँ, जब मैं देखता हूँ, मैं सोचता हूँ कि आप ये देखें कि गरीब होने को पाकिस्तान में एक जुर्म समझा जाता है, और लोग गरीब अपने आप को बहुत ही मुजरिम समझते हैं, जैसे कोई बुरी चीज़ समझते हैं कि आप जैसे कोई गरीब हैं, या अगर आपके पास कोई बहुत ज़्यादा पैसे नहीं हैं तो आपको कोई बहुत बड़ा कोई प्रॉब्लम है। ऐसा कोई एक माहौल क्रिएट किया गया कि जो कि बहुत ही गलत एक तरीका कार है। वो उसको अगर आप देखें कि हम सब इस्लाम को मोहब्बत भी करते हैं और हर वक्त मेंशन भी करते हैं, लेकिन एट द सेम टाइम अगर आप एग्ज़ाम्पल लें तो हमारे जो सहाबा कराम हैं, हमारे जो पैगम्बर हैं हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, उनकी ज़िंदगी अगर हम और आप अगर देखते हैं दोस्तों, तो आपको साफ नज़र आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्कुल सिंपल ज़िंदगी गुजारी, और मेजॉरिटी ऑफ द सहाबा जो थे वो गरीबी की ज़िंदगी गुजार रहे थे, और बाकायदा उन्होंने तो फाके भी किए हैं। तो दोस्तों, वो जो फाके थे वो ऐसे नहीं थे कि कोई जैसे कोई फेक स्टोरीज़ हैं, वो रियल फाके थे। और उनके वाक़तन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने के पास उस वक़्त खाना मौजूद नहीं था, और आपने अपने पेट पे पत्थर बांधा, वो जंग के दौरान भी, आम हालात में भी, और उसके अलावा सहाबा कराम ने भी ऐसा हुआ, और उन्होंने कभी कंप्लेंट नहीं की, और उन्होंने कभी इस चीज़ का रोना नहीं रोया कि मेरे पास जो है वो खाना खाने को नहीं है, तो मैं, या अल्लाह तूने मेरे साथ क्या कर दिया, और मैं बहुत नीचा हो गया, या मैं बहुत गरीब हो गया, मैंने क्यों इस्लाम कबूल कर लिया, या मैं कहाँ फंस गया। कभी आपको ऐसी चीज़ें नहीं मिलेंगी। क्यों? कि आपका जो हमारा ज़िंदगी का मकसद वो यही है कि हमें तो सबसे ज़्यादा ये मालूम होना चाहिए, और हम ये प्रचार करते हैं कि ये ज़िंदगी जो है वो टेम्परेरी है, और इस टेम्परेरी ज़िंदगी के जो मसाइल हैं उनका भी हमें रिवॉर्ड मिलेगा। तो सहाबा कराम को मालूम था कि जो हमें फाके और जो तंगी मिल रही है वो हमारी एक आजमाइश है, और हमें टेस्ट किया जा रहा है, और इसके हमें हर लम्हे के बदले हमें उसके रिवॉर्ड्स भी मिलेंगे।
تو انہوں نے فاقے کو ہنسی خوشی کے ساتھ بھی برداشت کیا، اور اس چیز کو انہوں نے باقاعدہ اپنی پرسنالٹی کو بلڈ کیا، کریکٹر کو بلڈ کیا. نہ پیغمبر سے شکایت کی اور نہ پیغمبر نے صحابہ سے شکایت کی کہ آپ میرے لیے کچھ لے کے نہیں آتے، یا آپ اس طریقے سے وہاں سے یہ پیسے لے آؤ، اس طریقے سے جنریٹ کر لیتے ہیں. تو اسلام کا جو لائف سٹائل اور آئیڈیالوجی ہے وہ تو ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہے. تو اس وقت آپ ہی مجھے بتائیں کہ پاکستان میں کتنے ایسے لوگ ہوں گے کہ جو زندگی میں انہوں نے ایک دفعہ بھی فاقہ کیا ہوگا. آپ اگر غریب سے غریب کسی بستی میں بھی چلے جائیں گے تو وہاں پہ بھی لوگ کھانا کھا کے سوتے ہیں، اور اگر کھانا اگر ان کے پاس کوئی نہیں ہے اور کسی کو وہ کہیں گے، کسی ہوٹل میں بھی چلے جائیں گے تو ان کو کھانا وہ کھلا دے گا. اور پاکستان میں اس معاملے میں تو لوگ کافی جنرس ہیں کہ کھانا کھلانے میں. تو ایسی سچویشن ہمارے پاس تو صحابہ اور ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی مثالیں موجود ہیں کہ وہ غریبی کو ایک طعنہ یا برائی نہیں سمجھتے تھے، بلکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث شریف ہے، اس کا مفہوم یہ ہے کہ یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کے کنسرن کا اظہار کیا تھا کہ مجھے آپ پر یہ پریشانی نہیں ہے کہ میری جو امت ہے وہ غریب ہو جائے گی، مجھے بلکہ پریشانی اس بات کی ہے کہ پیسہ بہت زیادہ آ جائے گا اور آپ دین سے کافی جو ہے نا وہ دور ہو جاؤ گے. تو یہ پرابلم ہے کہ ہم پیسوں کی دوڑ میں اور امیر بننے کی دوڑ میں اور پتہ نہیں دوسروں کو دیکھ کے کہاں سے کہاں بھاگے جا رہے ہیں، کبھی ویسٹ اور کبھی دوسرا کنٹری نے یہ کر دیا، جو کنٹری نے جو بھی کر دیا وہ کر دیا. اب دوستو یہاں پہ جو حالات ہیں وہ آپ اس وقت تک نہیں سمجھ سکتے جب تک آپ یہاں پہ نہ رہیں. دس از ون آف دا موسٹ ایکسپینسو کنٹری ان دا ورلڈ. آسٹریلیا کا بھی بتا رہا ہوں، اور اگر آپ امریکہ میں بھی ہوں گے یا یورپین کنٹریز جو ہیں وہ کافی مہنگے کنٹریز ہیں، وہاں پہ بہت زیادہ ٹیکسز ہیں اور بہت زیادہ زندگی اور طرح کی ہے. میں اس ڈیٹیل میں نہیں جا رہا ہوں، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ آپ کو میرا جو پوائنٹ کہنے کا پوائنٹ یہ ہے کہ جو غریب ہونا یا پیسے کم ہونا یہ کوئی ایسا کرائٹیریا نہیں ہے اسلام کے اندر بینگ اے مسلم کہ جس کے پاس پیسے نہیں ہیں وہ غریب ہوتا ہے. یہ کرائٹیریا نہیں ہے. غریب اسلام پہ وہ ہوتا ہے کہ جو کہ ایک ڈس آنیسٹ پرسن ہے، جو کہ ایک اسلام سے کو انڈرسٹینڈ نہیں کرتا، لوگوں کی ہیلپ نہیں کرتا، وہ لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتا، دوسروں کے ساتھ وہ کنجوسی کرتا ہے، اپنے پیسے ہوتے ہوئے انتہائی کنجوسی کرتا ہے، وہ اپنے فیملی پر، اپنے رشتہ داروں کو وہ اس طریقے سے لک آفٹر نہیں کرتا، اچھے اخلاق سے پیش نہیں آتا. تو یہ اچھے اعمال جس کے نہیں ہیں وہ غریب ہے. لیکن اگر آپ دیکھیں کہ پیسوں کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو تمام زیادہ تر جو صحابہ کرام تھے، عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ان کے علاوہ کچھ اور گنے چنے صحابی تھے جن کے پاس مال و زر بالکل یا فاقے کرتے تھے یا محنت مزدوری کرتے تھے، اور وہ اپنا گزر بسر کرتے تھے کیونکہ ان کا مطمع نظر یہ دنیا ایسا تھی ہی نہیں. اور اس کے علاوہ یہ آپ دیکھیں گے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے صحابی جو ہیں کتنا بڑا ان کا نام ہے، ان کے پاس کوئی پیسے تو نہیں تھے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اپنا بزنس چھوڑ دیا اور کاروبار کرتے تھے، لیکن وہ چھوڑ کر اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن میں شامل ہو گئے اور آپ کو سپورٹ کیا اور آپ کو مشن اکمپلش کرنے میں ہیلپ کرتے رہے. اور جب وہ دنیا سے گئے تو وہ خلیفہ بھی بنے، لیکن جب وہ دنیا سے گئے تو چند درہم کے علاوہ ان کے اکاؤنٹ میں پیسے نہیں تھے. کوئی ان کا بینک بیلنس چند درہم کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا. چند درہم تھے، یعنی 7 یا 8 درہم کہا جاتا ہے. حضرت عمر کا بھی یہی تھا اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کا بھی یہی تھا. کوئی آپ نے دیکھا کہ ان کے محل یا وہ پیچھے کچھ جائیدادیں چھوڑ کے گئے تھے؟ جب وہ دنیا سے گئے تو ان کے پیچھے کوئی پیسے نہیں تھے، لیکن ان کا نام آج بھی رسپیکٹ کے ساتھ لیا جاتا ہے اور ہم ان سے پیار کرتے ہیں، اور ان کا کتنی بڑی کنٹریبیوشن ہے اور وہ کیا بڑی پرسنالٹی